बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से पनाह मांगा करो आजमाइश की, मशक्क़त की, बदबख्ती की, पस्ती, बुरे ख़ात्मे और दुश्मन के हंसने से। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्न सियाद से फरमाया कि मैंने तेरे लिए एक बात दिल में छुपा रखी है, बता वो क्या है। उसने कहा कि दवान। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदबख्त अपनी हैसियत से आगे ना बढ़। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया, आप मुझे इजाज़त दें तो मैं इनकी गर्दन मार दूं। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे छोड़ दो, अगर ये वही दज्जाल हुआ तो तुम उस पर काबू नहीं पा सकते, और अगर ये वो ना हुआ तो इसे कत्ल करने में तुम्हारे लिए कोई भलाई नहीं। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताउन के मतलब पूछा तो अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये अज़ाब था और अल्लाह ताला जिस पर चाहता उसे भेजता था, फिर अल्लाह ताला ने इसे मोमिनों के लिए रहमत बना दिया। कोई भी बंदा अगर किसी ऐसे शहर में है जिसमें ताउन की वबा फूटी हुई है और इसमें ठहरा है और इस शहर से भागा नहीं, सब्र किए हुए है और उस पर अजर का उम्मीदवार है और यकीन रखता है कि उस तक सिर्फ वही चीज़ पहुंच सकती है जो अल्लाह ने उसकी तकदीर में लिख दी है, तो उससे शहीद के बराबर सवाब मिलेगा। मैंने ग़ज़वा खंदक के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप हमारे साथ मिट्टी उठा रहे थे और ये कहते जाते थे, वल्लाह अगर अल्लाह ना होता तो हम हिदायत ना पा सकते, ना रोज़े रख सकते और ना नमाज पढ़ सकते। बस ए अल्लाह हम पर सकीनत नाज़ल फरमा और जब सामना हुआ तो हमें साबित कदम रख। और मुशरिकीन ने हम पर ज़्यादती की है, जब वो किसी फितने का इरादा करते हैं तो हम इनकार करते हैं। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु कभी अपनी कसम नहीं तोड़ते थे, जहाँ तक कि अल्लाह ताला ने कसम का कफ़ारा उतारा। उस वक़्त उन्होंने कहा कि अब अगर मैं कोई कसम खाऊंगा और उसके सिवा कोई चीज़ भलाई की होगी तो मैं वही काम करूँगा जिसमें भलाई हो और अपनी कसम का कफ़ारा दे दूँगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुर्रहमान बिन समराह, कभी किसी हुकूमत के अहद की दरख्वास्त ना करना, क्योंकि अगर तुम्हें ये मांगने के बाद मिलेगा तो अल्लाह पाक अपनी मदद तुझ से उठा लेगा, तू जान तेरा काम जाने। और अगर वो अहद तुम्हें बगैर मांगे मिल गया तो उसमें अल्लाह की तरफ से तुम्हारी अनायत की जाएगी। और जब तुम कोई कसम खा लो और उसके सिवा किसी और चीज़ में भलाई देखो तो अपनी कसम का कफ़ारा दे दो और वो काम करो जो भलाई का हो। मैं अशारी कबीले की एक जमात के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और आपसे सवारी मांगी। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वल्लाह मैं तुम्हारे लिए सवारी का कोई इंतज़ाम नहीं कर सकता और ना मेरे पास कोई सवारी का जानवर है। बयान किया, फिर जितने दिनों अल्लाह ने चाहा हम यूं ही ठहरे रहे। उसके बाद 3 अच्छी किस्म की ऊँटनियाँ लाई गईं और अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें हमारी सवारी के लिए अनायत फरमाया। जब हम रवाना हुए तो हमने कहा या हम में से बाज़ ने कहा, वल्लाह हमें इसमें बरकत नहीं हासिल होगी। हम अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सवारी मांगने आए थे तो आपने कसम खा ली थी कि आप हमारे लिए सवारी का इंतज़ाम नहीं कर सकते, और अब आपने हमें सवारी अनायत फरमाई है। हमें अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाना चाहिए और आपको कसम याद दिलानी चाहिए। चनाचे हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए।
تو ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تمہاری سواری کا کوئی انتظام نہیں کیا ہے، بالکل اللہ تعالیٰ نے جی انتظام کیا ہے، اور میں واللہ کوئی بھی اگر قسم کھا لوں گا اور اس کے سوا کسی اور چیز میں بلائی دیکھوں گا تو اپنی قسم کا کفارہ دے دوں گا جس میں بلائی ہوگی۔ جہاں ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا کہ وہی کروں گا جس میں بلائی ہوگی اور اپنی قسم کا کفارہ ادا کر دوں گا۔ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ نے فرمایا کہ تم اللہ سے قیامت کے دن ننگے پاؤں، ننگے بدن اور پیدل چل کر بنا ختنے ملو گے۔ سفیان نے کہا کہ یہ حدیث ان 9 یا 10 حدیثوں میں سے ہے جن کے متعلق ہم سمجھتے ہیں کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے خود ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور فرمایا، تم لوگ قیامت کے دن اس حال میں جمع کیے جاؤ گے کہ ننگے پاؤں اور ننگے جسم ہو گئے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس طرح ہم نے شروع میں پیدا کیا تھا اسی طرح لوٹا دیں گے، اور تمام مخلوقات میں سب سے پہلے جسے کپڑے پہنائے جائے گا وہ ابراہیم علیہ السلام ہوں گے، اور میری امت کے بہت سے لوگ لائے جائیں گے جن کے اعمال نامے بائیں ہاتھ میں ہوں گے۔ میں اس پر کہوں گا، اے میرے رب، یہ تم میرے ساتھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، تمہیں معلوم نہیں کہ انہوں نے تمہارے بعد کیا کیا نئی نئی بدعتیں نکالی تھیں۔ اس وقت میں بھی وہی کہوں گا جو نیک بندے عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ، میں جب تک ان میں موجود رہا اس وقت تک میں ان پر گواہ تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ فرشتے مجھ سے کہیں گے کہ یہ لوگ ہمیشہ اپنی ایڑیوں کے بل پھرتے ہی رہے، مرتد ہوتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص سے بھی قیامت کے دن حساب لیا گیا پس وہ ہلاک ہوا۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا اللہ تعالیٰ نے خود نہیں فرمایا ہے کہ پس جس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا گیا تو ان قریب ان سے ایک احسان حساب لیا جائے گا؟ اس پر ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو صرف پیشی ہوگی۔ اللہ رب العزت کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن جس کے بھی حساب میں خود کردگی کی گئی ان کو عذاب یقینی ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ قیامت کے دن کافر کو لایا جائے گا اور ان سے پوچھا جائے گا کہ تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر زمین بھر کا تمہارے پاس سونا ہوا تو کیا سب کو اپنی نجات کے لیے فدیے میں دے دو گے؟ وہ کہے گا کہ ہاں، تو اس وقت اس سے کہا جائے گا کہ تم سے اس سے بھی بہت آسان چیز کا دنیا میں مطالبہ کیا گیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں ہر فرد سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس طرح کلام کرے گا کہ اللہ کے اور بندے کے درمیان کوئی ترجمان نہیں ہوگا۔ پھر وہ دیکھے گا تو اس کے آگے کوئی چیز نظر نہیں آئے گی، پھر وہ اپنے سامنے دیکھے گا اور اس کے سامنے آگ ہوگی۔ پس تم میں سے جو شخص بھی چاہے کہ وہ آگ سے بچے تو وہ راہ خدا میں خیر و خیرات کرتا رہے۔
خواہ کھجور کے ایک ٹکڑے کے ذریعے ہی سے ممکن ہو۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک معاف فرمائے۔ صدقہ جاریہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کیجیے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔